मैंने देखा है। अच्छा पलटना है, नहीं ऐसा लगता है जैसे वाकई वो ना निगाहें झुकाकर वो नज़ क्या नजर शर्मिंदा शर्मिंदा बदन लर्जीदा लर्जीदा। हाँ वो जो शेर है ना, ये अपने तो पढ़ते हैं ना, मैंने इनको देखा है। तो जो मदीने जा रहे हैं ना, इनके लिए दरखास्त है। ये अमीर सुन्नत की एक अदा याद आ गई जो मैंने आपके साथ शेयर, ये बस ये आशिकों का हिस्सा होता है, वरना तो फिर इधर देखते हैं उधर देखते हैं ये देखते हैं। अमीर सुन्नत मस्जिद नबी शरीफ में भी जब हाजिरी हुई, आप वीडियो भी देखते होंगे, हैं देखी होगी आपने वीडियो, इसी तरह का अंदाज है। अदब, इसको कहते हैं अदब। और एक खास बात जो भी मुझे बात करते करते याद आई, इसमें भी खूबसूरत एक प्यारा सा इश्क भरा मदनी फूल है कि इस आशिक को गोया के ये तस्वुर कितना गालिब है कि मेरे मुस्तफा मुझे देख रहे हैं। क्या कमाल का ये तस्वुर है। मैं अभी ये करते करते बात आ गई कि बस मेरे आका मुझे देख रहे हैं, आका देख रहे हैं, कमाल का तस्वुर है, कमाल का तस्वुर। यानी मस्जिद नबी शरीफ के बाहर सड़क पर कहीं भी आप आते जाते थे, अमीर सुन को आप इसी अंदाज से देखेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ रहे होंगे और हाथ बंधे, हाथ खुल के नहीं, हाथ बंधे हुए होंगे और आंखें झुकी, बिल्कुल तस्वुरी कमाल का है ना। अल्लाह नसीब करे। ये बात याद है कि मैंने कहा शायद हो सकता है मदीने जाने वालों को ये अंदाज काम आ जाए। मदीने की, क्योंकि आज अभी जिक्र मदीना की आज भी तो घड़ियां है ना, एक और भी काम किया जा सकता है, कर लेना चाहिए, मैं तो मशवरा यही दूंगा। अपने कलाम माशा जैसे यहाँ नाते पढ़ी जा रही है, कलाम पढ़े जा रहे हैं मदीने के, तो ये जैसे मक्के पाक में है और अब मदीने जाना है, तो बस वो मदीने जाने वाले जो कलाम है ना कि मैं मदीने चलो, मैं मदीने जाऊंगा, मैं मदीने से, वो सारे कलाम है जिसमें मदीने जाने का जिक्र है कि वो चलेंगे अबरार के पास, हुई उम्मीद बारावर। ये तो जब मदीना जब करीब आ रहा हो ना, उस वक्त कलाम पढ़ना है। इतना खूबसूरत अंदाज था। हम लोग मक्के पाक से मदीने मुनवरा बाजारिया ट्रेन गए थे, अमीर सुन्नत भी थे, मुझे ऐसा याद आ रहा है जहन में वो नक्श हो गया है। तो ट्रेन जैसे मदीने पाक के करीब पहुंची तो बताया गया कि मदीना आने वाला है, तो जो साथ थे खड़े हो गए ट्रेन में, अमीर सुन्नत आगे थे, और यही होना चाहिए कि इन के मतलब के पीर या आशिक रसूल के पीछे, या रसूल अल्लाह औंकी निया इन्हें यह वास्ता यहाँ कर्म करी दी जाए। मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं गुनाहगार हूँ, इनके सदके आया हूँ, इनके पीछे पीछे हूँ, इन पर निगाह तो मुझ पर भी करम।
تو امیر سنت آگے تھے ہم پیچھے تھے, اور یہ کلام شروع ہوا, ہوئی امید باراور مدینہ آنے والا ہے, جھکا دو اب ادب سے سر, مدینہ آنے والا ہے, قدم بن جائے میرا سر, مدینہ آنے والا ہے, پیچھو راہ میں نظر بن کر, مدینہ آنے والا ہے. تو یہ سب کھڑے تھے نا, پرنٹ سب کھڑے تھے. میں دیکھ رہا تھا کہ آگے کے جو پیسنجر تھے نا, پیسنجر وہ کہاں کے, غیر مطلب وہاں کے نہیں تھے, یا وہاں کے تھے کہیں اور کے تھے, پاکستانی ہے یہ, مطلب ایشیا کے نہیں تھے, وہ آگے آگے دیکھ رہے تھے. اور میں باقاعدہ دیکھ رہا تھا جیسے کہ کوئی رو رہے ہیں. اور خاص طور پہ جب اس شہر پہ پہنچے نا, ٹھہر جا روح مستر تو نکل جانا مدینے میں, ٹھہر جا روح مستر تو نکل جانا مدینے میں, خدا نہ اب نہ جلدی کر مدینہ آنے والا ہے. اتنا خوبصورت کلام ہے, اور یہ اس وقت ہی پڑھنا ہے. میں آپ کو بتاؤں, پتا یہ آپ معلومات لے لیجئے گا. اللہ پاک ہمارے عبد الحبیب بھائی کو سلامت رکھے. مجھے یاد ہے جب 2018 میں ہماری حاضری تھی, 17 سال کے بعد سفر نصیب ہوا تھا, تو انہوں نے جب ہم گاڑی میں جا رہے تھے, فجر ہم نے ادا کی, آپ کو یاد ہوگا جی عبد الحبیب, اور انہوں نے دور سے اشارہ کیا تھا, وہ ناڑی ریا بس وہ مدینہ چیری ہے بس. یہ وہ یادیں ہیں جو آپ کو اگر آپ واپسی آ بھی گئے, اللہ بقیہ عطا کرے, تم میں جس سے ہو سکے مدینے میں مرے, جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا, ظاہر ہے بس اللہ پاک نصیب کرے. تو یہ وہ یادیں, یہ ایک ایک لمحے کی, چند چند سیکنڈز کی یادیں ہوتی ہیں, اتنی خوشگوار یادیں ہیں, اتنی خوشگوار یادیں ہوتی ہیں. تو جیسے کہ مدینہ پاک کی حاضری, اسی طرح مکہ پاک کی جب آپ جاتے تو ایک پورا باقاعدہ آتا ہے کہ یہاں سے حرم شروع ہوگا, حدود حرم, پھر مکہ پاک شہر شروع ہو جائے گا. یہ وہ آپ کے پاس رفیق الحرمین کھلی ہوئی ہو کہ مکے میں داخل ہونے کی جو دعا ہے, وہ امیر سنت بالکل ہاتھ میں کتاب تھی, اور جیسے بتایا کہ مکے میں داخل, تو بھی وہ مکے میں داخل ہونے کی دعا کیا کمال کی چیزیں تھیں. جیسے مکے پاک میں داخل ہو گئے فوراً کلام شروع ہو گیا. کیا میں مکے میں پھر آ گیا, بات